बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेल का आपके साथ मैं शाहिद अहमद। आज हम स्टूडियो से बाहर और जो रिकॉर्डिंग के लिए जो है अमीनगढ़ पहुंचे हैं, तो यहाँ पर हमारे साथ काजी नज़र साहब मौजूद है। मारूफ शख्सियत है, किसी तारफ की मोहताज नहीं। इसके अलावा हमारे साथ मुस्तफा बाबर साहब हैं और जो शोबा तालीम से इनका ताल्लुक है, जिम्मेदार भी हैं। और चौधरी अमीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो इस इलाके की समाजी शख्सियत है। बात करेंगे मसाइल के हवाले से। मसाइल जो है हुकूमतें बदलती रही, पीटीआई की हुकूमत है, ये मसाइल हल ना हुए, अब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, तब भी मसाइल जो है जू के तू है। अगर कोई रोड बन जाती है तो एक रोड बनाने वाला आ जाता है, दूसरा तोड़ने वाला आ जाता है। हुआ यूं कि रहीम यार खान से यूसुफाबाद तक की रोड जो है वो तामीर की गई, लेकिन कुछ दिन बाद जो है दरख्त की कटाई के लिए दरख्त को उखाड़ने वाले आ गए और रोड के किनारे जो है वो खराब होना शुरू हो गया और रोड जो है वो टूट फूट का शिकार होगी, जिसकी वजह से यहाँ से गुजरने वाले हजारों लोग जो है वो परेशानी का शिकार है। और आज बात करेंगे काजी नजर साहब से। जी काजी साहब, ये रोड बनी और टूट गई क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, ये हमारी रोड जो है ना बाईपास अमीनगढ़ से लेकर यूसुफाबाद तक जाती है। ये मसरूफ तरीन रोड थी किसी ज़माने में। अब टूट फूट की वजह से लोग इस समझ जाते हैं क्योंकि रास्ता टूटा हुआ है, रास्ते में डकैतियाँ पड़ती हैं, रास्ता टूटे होने की वजह से इस वास्ते इस रोड पे ना बहुत ट्रैफिक कम हो गई है। इनके मुताबिक इन्होंने माफियाज ने 2 सड़कें मंजूर की हैं नहर किनारे के ऊपर। एक तो मुकम्मल हो गई है, एक बनी नहीं। जो बनी है वो भी टूट फूट गई है। सड़क बनाने के बाद में दरख्त उखड़े और दरख्त उखड़ने से सड़क भी नाकारा हो गई है और सड़क जो है इतनी पायदार नहीं है। अब अभी भी उस पर बम लेंगे सड़क के ऊपर। तो मैं बात करूँगा ये जो बाईपास से रोड निकलती है अमीनगढ़ की तरफ, अमीनगढ़, यूसुफाबाद, अमीनगढ़, कमाल, चक्काबाज, काला ढोरा, कमाल मोना, ये सड़क मसरूतीन सड़क है। ये सड़क 3 MLA के हल्के में आती है, जिसकी वजह से इंतहाई मतलब है बेतवज्जी का शिकार है। मियाँ इम्तियाज साहब ने कुछ फंड दिया था हमें, उससे 2 किलोमीटर सड़क तकरीबन बहुत चौड़ी बन गई है। बाकी सा जो आगे ना वहाँ से गुजरना भी बहाल है। तो मैं अच्छा, आप यहाँ डकैतियों और चोरियों की बात कर रहे हैं, तो ये तो क्राइम का मसला है। क्या सिली का जो डीपीओ रहीम यार खान है क्राइम को कंट्रोल कर रहे हैं क्या? सर जी, वो ऐसे रहा ना, सड़क टूटी है, बंदा स्पीड पे नहीं जाता, आगे खुद रुकावटें आ जाती हैं, रोक लेते हैं, पैसे छीन लेते हैं, चले जाते हैं। अगर सड़क ठीक हो तो कोई ऐसा मसला नहीं होता जी। ये सड़क जो है एक तो सिफारशी बनी थी। जो नहर किनारे की बात करें तो वहाँ पर जो है पहले प्लान हुआ था कि रोड बनाने के बाद जो है कौन कौन लोग वहाँ टाउन बनाएंगे, और टाउन के लिए जो प्रॉपर्टी थी, जो अराजी थी, वो पहले से खरीद कर ली गई। उसके बाद जो है इंतजामिया से बात की कि ये डिज़ाइन दिया जाए ताकि हम लोग जो है यहाँ पर टाउन काट सके। और फिर ये पुल जो है नहर को दूसरी साइड पे मिलाने वाले पुल जो है उसका भी एक तनाज़ा बना था कि पुल जो है कितनी जगह पर बनना चाहिए और किसके एरिया में आना चाहिए, ये भी मामला था। लेकिन हम आज मसाइल के हवाले से बात करेंगे, लोगों की जो गुजरने के मसाइल हैं, सड़क के मसाइल हैं। जी मुस्तफा बाबर साहब, आप क्या कहेंगे? मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, आवाम परेशान है। शुक्रिया शाहिद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हम बात करते हैं ये जो नई रोड बनी है नहर किनारे की, बाबा गरीब शाह से ये रोड शुरू होती है, हेड अमीनगढ़ तक आती है। ये शायद साहब आप भी गुजर के आए हैं, आपने भी देखा होगा। एक तो ये जैसे ही रोड कंप्लीट हुई है फिर इन्होंने दरख्त काटने शुरू कर दिए। सारे दरख्त थे साइड पे, सारे ही काट दिए। अच्छा चलें, वो काट दिए। अब काटने से ये हुआ है कि सड़क का एक किनारा बिल्कुल ख़त्म हो गया, यानी अब वो मट्टी डाल रहे हैं, वो ऊपर मट्टी डाल रहे हैं, वैसे ही है। दूसरा अब इस तरह हुआ है कि साइडें ऊंची कर दी हैं मट्टी डाल के, सड़क वो नीचे है। और जब इन्होंने मट्टी डाली है तो आप यकीन करें, आप सड़क से गुजर के आए हैं, आपने देखा होगा कि वो तकरीबन सड़क का एक हिस्सा मट्टी के उसके ऊपर आ गई। यानी अब मोटरसाइकिल वाला बंदा जब गुजरता है, साथ कोई गाड़ी गुजरती है तो इतनी धूल हो जाती है कि गुजरना मुहाल हो जाता है। और जिस दिन बारिश हुई तो ये पूरी सड़क ने कीचड़ बन जाना है, क्योंकि साइडें ऊपर है, बल्कि अरबों का बजट जो है ये महकमा हाईवे और जो प्लानर माफिया खा जाते हैं। इसमें ठेकेदार की मिलीभगत से और
یہ لیکن عوام جو ہے وہ پریشانی کا شکار رہتی ہے. چلیے امین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی چر صاحب کیا کہیں گے؟ بس سر جو قائد صاحب نے کہہ دیا ہے, جو مصطفیٰ بابر صاحب نے کہا, یہی بات ہماری ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ لوگ عوام جو ہے نا ہمارے علاقے کی بہت پریشان ہے, جی ٹھیک ہے نا. خاص طور پہ یہ جو نئی سڑک بنی ہے نا, اس کا فائدہ تو کوئی بھی نہیں ہے. نہر والی سائڈ پہ انہوں نے دیوار بنا دی, دیوار کے ساتھ مٹی ہے, مٹی کے ساتھ پھر روڈ ہے, ٹھیک ہے نا. اس کا فائدہ تو کوئی نہیں ہے. کم سے کم روڈ بنی ہے, اس کے ساتھ زیادہ نہیں, نہر والی سائڈ پہ برم تو ہونی چاہیے نا, ٹھیک ہے نا, پختہ ہو جائے تاکہ مٹی دھول وغیرہ جو نہ ہو. اس سے بچے پریشان ہوتے ہیں. ایک تو جو جب سڑک بنتی ہے یا جب تعمیر اپنی کام ہوتا ہے تو ٹھیکیدار نے جو ہے پہلے 17 سے 20% جو ہے وہ کمیشن دے رکھا ہوتا ہے تاکہ اپنی من مرضی کر سکے. اور ناقص مٹیریل جو ہے, ناقص جو بجری اور وہ روڑا ہے, اس کو جو ہے اس کی ٹیکنیکل طریقے سے جو ہے وہ نہیں ڈالا جاتا. اور اس کے بعد جو لک ہے یا پارکل کہتے ہیں, تو وہ بھی جو ہے ایک بارش کی مار نہیں ہوتی. ایک بارش ہوتی ہے تو بارش کے بعد وہ نیچے سے بجری نکل آتی ہے اور وہ روڈ خراب ہوتی ہے, عوام پریشان ہوتے ہیں, لوگوں کی گاڑیوں کے نقصان ہوتے ہیں. اور جیسے کہ قاضی نظر صاحب نے کہا کہ سلو چلتے ہیں, رکاوٹیں ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے جو ڈاکو ہیں وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. جی صاحب کیا اس کا حل کیا ہے؟ سڑک بہترین بنائی جائے. یہ سڑک جو درمیان میں سڑک میں پانی آ رہی ہے امین گڑھ کی, اس کو پختہ کر کے بنایا جاتی ہے, اور یہ سڑک یوسفآباد تک بنائی جائے تاکہ ایک تو کے ایل پی روڈ پہ بھی روڈ. پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, انکوائری کے لیے جو ہے جو اس میں کرپشن اگر ہوئی ہے تو اس میں انکوائری کے لیے جو ہے کرے. آپ کو سر یہ آج کی بنی ہوئی ہے, 20 سال پہلے کی بنی ہوئی ہے. یہ جو نئی سڑک ہے اس کی تو انکوائری کرائیں گے. اور سڑک نئی سڑک ہے میں اس کی بات, ہاں اس کی ابھی ایک مکمل ہو رہی ہے. اور سر یہ دیکھیں, یہ جو ٹاؤن والے ہیں, ٹاؤن والے اور جو ٹھیکیدار ہیں روڈ کے, وہ انہوں نے پہلے زمینیں خرید کر لی ہے. زمینیں خرید کر کے بعد یہ سڑکیں بنا رہے ہیں, اور نہر کی دونوں طرف بن رہی ہے. ایک طرف بھی ٹاؤن کٹے ہوئے, دوسرے بھی ٹاؤن کی زمینیں لی ہوئی ہے. ٹاؤن مافیا ہے, وہ مفاد لے رہا ہے, غریبوں کو مفاد نہیں مل رہا ہے. طالب علی رضاوت صاحب نے جو ہے وہ کروڑوں روپے اس ڈیزائن کے جو ہے وہ کمائے ہیں, اور وہ کل جو ہے یہ مافیا ہے جس کے جو ملی بھگت کرتے ہیں اور اپنی من مرضی کی سڑکیں تعمیر کرواتے ہیں تاکہ وہ پہلے جو ہے وہ اراضی خرید لیتے ہیں, پھر وہاں سے سرکاری سڑک بن جاتی ہے, اور یہ مافیا جو ہے اربوں روپے کا جو ہے فائدہ اٹھاتے ہیں. کل صاحب یہ سڑک بنی ہے شوگر کین فنڈ سے, اور شوگر کین کے لیے ہمیں کوئی نہر سے تقریباً 15 فٹ نیچے زمین ہے ہماری. ہمیں ایک کلاس خود بنائے پڑ رہے ہیں, اور ہمیں کوئی انہیں کلاس نہیں دینا چڑھانے کے لیے. وہ ایک دو کلاس دیں, جبکہ جگہ جگہ پہ کلاس بنے ہوئے ہیں. ناظرین یہ ایشو بھی ہے کہ شوگر کین کا جو فنڈ تھا, جو ملوں کا فنڈ ہے, اس سے جو سڑک بنائی گئی ہے, اور اس کی ڈیزائن میں جو ہے یہ کرنا چاہیے تھا کہ زمینداروں کو سہولت کے لیے جو ہے وہ کٹ دینے چاہیے تھے, اور تاکہ وہ وہاں سے اپنی لوڈ ٹرالیاں جو ہے روڈ کے اوپر تک لے سکے. لیکن یہ تو بنی ہے صرف مافیات کے لیے, یہ ٹاؤن پلانر کے لیے بنی ہے, یہ زمینداروں کے لیے نہیں بنائی گئی. اس لیے ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کی ٹرالیاں جب روڈ کے اوپر چڑھتی ہیں تو الٹ جاتی ہیں, جو لاکھوں روپے کا ان کا نقصان ہوتا ہے. جی کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام یہی ہے, سڑک کو صحیح کیا جائے, لوگوں کو کٹ کے دیا جائے تاکہ وہ کم نہ کرنا مل تک سپلائی کریں, کیونکہ یہ شوگر کین کا ہے, اور اوپر بجلی کی تاریں ہیں وہ بھی اونچی کی جاتا ہے, گنا کراس ہو سکے. بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.